बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। ए अल्लाह तेरी इबादत करते हैं, तुझसे ही मदद मांगते हैं। मैं हूँ कासिम खान सूरी। इमरान खान साहब को झूठे बेगुनाह मुकदमात में कैद हुए 1005 दिन हो गए हैं और बुशरा बीबी को झूठे बेगुनाह मुकदमात में कैद हुए 741 दिन हो गए हैं। कल फिर मुलाकात का दिन था, मंगल का दिन। अडियाला के बाहर इमरान खान साहब की बहनें पहुंची, कारकुनान पहुंचे, लेकिन जिस तरह अलीमा खान और दूसरी खान साहब की बहनों ने अपील की हुई थी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत को, MNAs को, MPs को, कि वो भी पहुंचे वहाँ पर इज़हार यकजहती करने के लिए, और प्रेशर बढ़ेगा ज़्यादा तादाद में जब पार्लियामेंटेरियंस आएंगे तो इमरान खान से मुलाकात कराने के लिए एक आम पर प्रेशर पहुंचेगा। लेकिन मायूस कुन हालात थे, ज़्यादा लोग नहीं आए और अलीमा खानम और दूसरी बहनों ने नाराज़गी का इज़हार किया और बाकायदा उन्होंने कहा कि जो लोग नहीं आ सकते या जो लोग नहीं निकलते और उन्होंने पार्टी ओहदे भी रखे हैं तो उनको चाहिए कि वो पार्टी ओहदे छोड़ दें और उन लोगों को पार्टी ओहदे दें जो कि एक्टिव हैं ग्राउंड के ऊपर। अलीमा खान और इमरान खान की बहनें मुसलसल अफवाज उठा रही हैं और वो हालांकि सियासत में उनका कोई लेना देना नहीं है। उनका भाई बेगुनाह झूठे मुकदमात में जेल में बंद है इमरान खान साहब, और कैद तन्हाई में डाला हुआ है। 5 माह से जो है उन्हें किसी से मिलने नहीं दिया जा रहा, बहनें नहीं मिल रही, उनकी आंख की बिनाई ख़राब है, उनको हॉस्पिटल नहीं ले जाया जाता, उनको ज़ाती मौलिजीन से नहीं मिलने दिया जा रहा, उनको जो है अपने वकला से नहीं मिलने दिया जा रहा। तो इमरान खान साहब की बहनें परेशानी के आलम में हैं और उनका सियासत से कोई लेना देना नहीं है, लेकिन उन्हें पता है कि उनका भाई पाकिस्तान की सबसे बड़ी सियासी जमात का लीडर है, पूरी मुसलमान उम्मा का रहबर है, और इमरान खान ही के नाम पर तमाम लोगों ने वोट लिए हैं और असम्बलियों में पहुंचे हैं। तो वो गुस्से का इजहार करती हैं उन MNAs और MPs से भी जो आज असम्बली के अंदर मौजूद हैं, और उनसे भी जिनके पास पार्टी की क़यादत है और ओहदे हैं। एक दफ़ा फिर उन्होंने कहा है कि तमाम लोगों को अगली मंगल के दिन पहुंचना चाहिए, और शायद खटक भी वहाँ पे मौजूद थे, उन्होंने भी यकीन दहानी कराई है कि खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला सुहेल आफरीदी अपनी तमाम MPs के साथ, जिनकी तादाद 92 हैं, वो अगले मंगल के दिन इज़हार यकजहती करने के लिए अडियाला के बाहर ज़रूर आएंगे। तो अब देखना यह है कि अगले मंगल को क्या इतना प्रेशर पड़ेगा और क्या वहाँ पे ये बैठ जाएंगे कि इमरान खान से मुलाकात यकीनी कराई जाए उनकी बहनों को और डॉक्टरों को, और उनका बाकायदा तौर पर इलाज हो आंख का। जो डिमांड है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की और इमरान खान की बहनों की कि उनको शफा इंटरनेशनल हस्पताल ले जाया जाए, उनके तमाम जिस्म के और खून के टेस्ट हों और वो पब्लिक हों कि क्या वजह बनी है जिसकी वजह से इमरान खान साहब की आंख की बिनाई ज़ाया हुई है और बुशरा बीबी की भी आंख को मसला हो गया है। ये कुछ चीज़ खिलाई जा रही है, ये क्या ऐसा माहौल है जेल के अंदर। हम सबको पता है कि उनको जो है कैद तन्हाई में काल कोठड़ी में रखा हुआ है, उनको कभी 10-10 दिन अंधेरे में रखा जाता है और वहाँ पे मक्खी हैं, मच्छर है, और जो वॉशरूम है कमरे के साथ ही जिसके अंदर दरवाज़ा तक नहीं है, उसकी छत नहीं है, 5-5 फुट की दीवारें हैं, तो वहाँ से हवा आती है, चाहे सर्दी है तो सर्दी आती है, गर्मी है तो गर्मी आती है। तो इन्हें शर्म नहीं आती। आसिम मुनीर जिसको इमरान खान साहब कहते हैं कि ये ज़हनी मरीज़ है और ये इतनी नीच हरकत पे आया हुआ है कि इस तरह अजियत देने की कोशिश करता है इमरान खान साहब को कि उनकी अहलिया बुशरा बीबी को भी झूठे मुकदमात में कैद किया हुआ है। 741 दिन हो गए हैं कि किसी तरह इमरान खान टूट जाए, किसी तरह ब्लैकमेल हो जाए, लेकिन बुशरा बीबी इमरान खान की कमज़ोरी बनने के बजाय उनकी हिम्मत और हौसला बनी हुई है, और वो भी कैद झूठी जो है झूठे मुकदमात हैं, कुछ उन्होंने नहीं किया, कोई सरकारी ओहदा नहीं था, उसके बावजूद वो डट के खड़ी हैं इमरान खान के साथ और हौसला बनी हुई है। तकालीफ में है, उनकी भी आंख में शदीद दर्द है, उनकी आंख की सर्जरी कराई गई, लेकिन बुशरा बीबी जुल्म सह रही हैं हक और सच के लिए, पाकिस्तानी कौम के लिए। इमरान खान साहब ये जुल्म सह रहे हैं इसलिए कि इमरान खान को तो अल्लाह ने सब कुछ दिया था, उनको ये तकालीफ सहने की क्या जरूरत है, सिर्फ अपनी पाकिस्तानी कौम के मुस्तकबिल के लिए कि एक आज़ाद फिजा में पाकिस्तानी सांस ले सकें और आज़ाद फैसले कर सकें, और आइंदा आने वाली नस्ल के लिए इमरान खान साहब
یہ جیل کاٹ رہے ہیں کہ پاکستانی قوم کی آئندہ نسل غلامی میں نہیں گزرے اور ایک آزاد قوم کی طرح پاکستان آگے جا سکے. تو یہ بہت بڑی قربانی ہے جو عمران خان صاحب دے رہے ہیں، اور مسلسل ان پر پریشر ڈالا جاتا ہے کہ کسی طرح ڈیل کر دیں، کسی طرح ہار مان جائیں. لیکن 1005 دن سے مسلسل عمران خان ہر دن جیت رہے ہیں، اور ہر دن عاصم منیر اور اس کی رجیم کا شکست خوردہ دن بنتا جا رہا ہے، اور بدترین حالات ہوتے جا رہے ہیں پاکستان کے. مہنگائی، معیشت تباہ ہو چکی ہے، کوئی انویسٹمنٹ نہیں آ رہی. اور اب جو سب سے بڑی پریشانی، اور ان کی پریشانیوں میں اضافہ ہو رہا ہے کہ جو یو اے ای سے جو پاکستانی واپس آ رہے ہیں، اس لیے کہ جو مڈل ایسٹ کے اندر جو پاکستانی ہیں جو زر مبادلہ بیچتے ہیں، وہ اکثر وہ لوگ ہیں جو وہاں پہ نوکریاں کرنے گئے ہوئے ہیں، اور سب سے زیادہ وہ اپنے گھروں میں پیسے بیچتے ہیں روزگار کے لیے کہ ان کا گھر چل سکے، اور اپنی ماؤں اور بہنوں اور اپنے جو پیچھے گاؤں میں جو لوگ رہتے ہیں شہروں میں، ان کی وہ مدد کے لیے وہاں پہ دیار غیر میں جا کر مزدوری کرتے ہیں اور پیسے زر مبادلہ بیچتے ہیں. تو یہ بھی ایک ایسی صورتحال پیدا ہو رہی ہے کہ لوگ واپس آ رہے ہیں مڈل ایسٹ کے جو حالات ہیں اس کی وجہ سے. عمران خان کے بہت سے ساتھی جو ہے وہ مشکل میں عمران خان صاحب کو چھوڑ کے چلے گئے. انہوں نے جو ہے وہ مزے لیے حکومت کے بھی اور انجوائے کیا، لیکن جب مشکل حالات ہے عمران خان کو چھوڑ گئے. بعض ایسے لوگ جو عمران خان کے ساتھ ڈٹے رہے، کھڑے رہے، ان کے نظریے پر اور دفاع کرتے رہے، ہر مشکل سہی انہوں نے. عاصم منیر کی غلامی قبول نہیں کی اور بے خوف ہو کر مقابلہ کیا. ان کے اندر مراد سعید کا نام ہے، اور وہ گزشتہ 3 سالوں سے جو ہے وہ چھپے ہوئے ہیں، روپوش ہیں. عاصم منیر رجیم آرمی اسٹیبلشمنٹ ڈھونڈنے کی کوشش کرتی ہے، اور ان کو یہاں تک ان کی جان کو شدید خطرہ ہے. اس کے باوجود وہ گائے بگائے سوشل میڈیا پر بھی آتے رہے ہیں اور آواز اٹھاتے رہے ہیں. اب انہوں نے پھر ایکس پر آ کر پیغام دیا ہے، سخت پیغام ہے، میں آپ کو پورا پڑھ کے سناتا ہوں. مراد سعید نے کہا ہے کہ قید تنہائی میں ڈالنے سے قبل وکلاء اراکین اسمبلی اور پارٹی قیادت کے لیے احکامات تھے عدالتوں کے باہر دھرنا دیں. جب تک انصاف نہیں ملتا ان سب کو جھنجھوڑ کر یاد کرا چکا ہوں. وکلاء کے نام بھی سخت پیغام تھا، اور کیوں نہ ہوتا. پارٹی عہدوں سے لے کر اسمبلی ٹکٹ اور بار الیکشن تک عمران خان کے نام پر لڑے جاتے ہیں. تو جتنے بھی وکلاء دیکھیں، ساری قیادت اس ٹائم عمران خان صاحب نے وکلاء کو دی ہوئی ہے، ٹکٹ پارٹی کا ان کو دی ہے. جتنی بھی بار ایسوسیشن کے جو الیکشن ہوتے ہیں اس کے اندر عمران خان کے نام سے لوگ جیتے ہیں، اور اس کے بعد اکثر چھوڑ کے جو ہے وہ دوسری طرف جا کے مل جاتے ہیں آرمی اسٹیبلشمنٹ میں. تو اس کی طرف انہوں نے اشارہ دیا ہے کہ اس ٹائم جو بھی اسمبلی میں بیٹھے ہوئے وکلاء وہ عمران خان کی وجہ سے بیٹھے ہیں. عمران خان کے احکامات کے باوجود عدالت کے باہر مستقل بما اراکین اسمبلی دھرنا نہیں دیا جا سکتا. پہلے بارش تھی، پھر رمضان تھی، اب گرمی ہے. عمران خان کی بیماری، ڈرون حملے، آپریشن، بدلتے ہوئے بین الاقوامی حالات، پیٹرول کی قیمتیں، وہ شربہ اضافے، بیجا ٹیکس، مہنگائی کے تناظر میں تحریک چلانے کی اصلاح، صرف صوبہ نہیں بلکہ ملک بند کرنے کا پلان. عمران خان کی صحت کے معاملے پر متحرک ہونے کی درخواست، ایوانوں سے استعفوں کے ذریعے حکومت سے واپس لینے کے لیے سب سے پہلے اپنے استعفے کی پیشکش. تو انہوں نے یہ تمام بتایا کہ کس طرح جو ہے وہ ہو سکتا تھا، لیکن بہانے بنا دیے جاتے ہیں. کبھی کہہ دیا جاتا ہے کہ بارش ہے، رمضان ہے، گرمی ہے، سب کچھ جو ہے وہ کیا جاتا ہے. عمران خان صاحب نے واضح احکامات دیے ہوئے ہیں کہ جہاں پر بھی کیسز لگ رہے ہیں عدالتوں میں وہاں پر پہنچیں اور وہاں پہ پریشر ڈالیں. تو تمام وکلاء جو ہے وہ اس ٹائم پوری پارٹی قیادت ان کے ہاتھ میں ہے. وہ قومی اسمبلی کے، صوبائی اسمبلی کے ممبر بنے ہوئے ہیں. تو کیوں نہیں آتے ممبر اسمبلی جو ہے، قومی اسمبلی ہو گئے، صوبائی اسمبلی کے ممبران ہو گئے؟ تو وہ بہانے بنا دیتے ہیں. جس طرح بھی مراد سعید نے یہ سارا کچھ لکھا ہے، اور انہوں نے لکھا ہے کہ انہوں نے خود بھی جو ہے وہ استعفیٰ پیش کر دیا. آپ کو پتا ہے کہ سینیٹر منتخب ہوئے لیکن وہ نہیں آ سکتے تھے. انہوں نے خود جو ہے وہ استعفیٰ پیش کر دیا اپنے سینٹ کا، کہ میں جو ہے وہ احتجاجاً انہوں نے یہ استعفیٰ پیش کیا اپنے سینٹ کا بھی. میں سمجھتا ہوں کہ عمران خان کی اسری کا ذمہ دار ان میں سے کوئی فرد نہیں بلکہ بین الاقوامی اسٹیبلشمنٹ کی ایما پر پیروکار عاصم منیر، قانون و غیر قانونی طور پر اس کے ماتحت آنے والے ادارے اور اس کے اشاروں پر ناچنے والی سیاسی قوتیں ہیں.
मुराद सईद साहब ने खुल के बात की अपने इस ट्वीट में और उन्होंने अरकान असम्बली और पीटीआई क़यादत से सवाल किया है कि मार्को पोलो बनकर दुनिया के चक्कर लगाने का फैसला खुद कर सकते हो, किस तरह इनका नाम ईसीएल से निकल गया? छोटे छोटे कारकुनों के नाम ईसीएल में है। आप देखें जो आवाज उठाते हैं साफी, उनको नहीं जाने देते बाहर। जो पीटीआई छोड़ भी गए हैं बहुत सी हमारी क़यादत, उनके नाम आज तक ईसीएल में है। तो लोग किस तरह बाहर चले जाते हैं? ये क्या माजरा है? और वापस भी मुल्क में आ जाते हैं और फिर पीटीआई की क़यादत भी कर रहे हैं, एमएनए भी हैं, एमपीए भी हैं, दौरे भी बाहर के कर रहे हैं। इमरान खान साहब को तो 5 महीने से कैद तन्हाई में रखा हुआ है। अदालतें फैसला भी देती हैं मंगल और बुध के दिन उनकी फैमिली को मिलाया जाए, उनके वुकला को मिलाया जाए, डॉक्टरों को मिलाया जाए, उनसे तो मिलाने नहीं देते। तो ये किस तरह बाहर चले जाते हैं? किस तरह मार्को पोलो बनकर दुनिया के चक्कर लगा रहे हैं? ये बहुत बड़ा सवाल है। सोशल मीडिया का दौर है, आप किसी की आंखों में मिट्टी नहीं डाल सकते। जाहिर है कि आर्मी एस्टेब्लिशमेंट की मर्जी से ही जो है ये मुल्क से बाहर जाते हैं और वापस आते हैं। मैं आपके सामने मिसाल हूं, ईसीएल में नाम था, नहीं निकल सकता था एयरपोर्ट से, पकड़ा जाता। तो मैं तो खुद पैदल चल के किस तरह मैंने अफगानिस्तान गया हूं और किस तरह फिर मैं निकला हूं, ये एक लंबी जदोजहद है, मैं कई दफा बता चुका हूं। देखिए, हम सबको पता है कि जो बैनुल अक़वामी साजिश हुई थी बाइडन रजीम के दौर में, रजीम चेंज ऑपरेशन पाकिस्तान में किया गया। डोनाल्ड लू ने हमारे सफीर को डराया